बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आमिल मोहम्मद इरफान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। करोड़ों दुरूद व सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर। जज़ल्लाहु अन्ना अस्सय्यदिल करीम अस्सय्यदिल आज़म सय्यदना अज़ीमना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुआ अहलहू। मेरी दुआ है अल्लाह करीम आपको जिन्नात के शर से, शयातीन के शर से महफूज रखे। अल्लाह करीम आपको हासदों के हसद से और बुरी नज़र से भी महफूज रखे और अल्लाह करीम आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज का ये जो अमल है जादू टोना जिन्नात को ख़त्म करने के लिए, खुदा न करे, अल्लाह न करे कि आपके घर में कोई ऐसा मरीज़ हो जिसको खबीस अरवाह तंग करती हों, उसको जिन्नात तंग करते हों या जादू के ज़रिए उनके ऊपर जिन्नात मुसल्लत किए गए हों, किसी आमिल ने किए हुए हों या कोई जिन्नात आमिल हो जो आप लोगों को तंग करता हो। किसी भी तरह की परेशानी हो, कोई भी मामलात हों, मरीज़ जो है वो जिन्नात की तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर सकता, हर वक्त उसको दौरे पड़ते रहते हैं या मुसलसल दौरे की तकलीफ़ में रहता है। घर में चीज़ों का टूटना, चोरी होना, खून के छींटे आना और गंदी बदबू आना, जो भी जिन्नात की अलामात होती हैं उसके लिए आप मेरी दूसरी वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने तफसील बताई हुई है। ऐसा कोई भी मामला हो तो सबसे पहले आप अपने मरीज़ का सदका अदा करें। सदक़े का तरीका यहाँ पर मैं आपको एक बताऊँगा, उस पर अमल करें तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बाकी आप जिस तरह चाहें अपनी मर्ज़ी से सदका दे सकते हैं। सदका जो है वो हस्बे तौफीक होता है, लेकिन जिन्नात का मामला हो तो आप एक मुर्गा या मुर्गी लेकर सदक़े की नीयत से, सिर्फ सदक़े की नीयत कर लें और वो अपने घर के अंदर ज़िबा करें। आपका जो मेन दरवाज़ा है जहाँ से आप अंदर इंटर होते हैं, उसके अंदर वाली तरफ एक कोने में आप मुर्गा या मुर्गी उस मरीज़ का नाम लेते हुए सदक़े की नीयत से ज़िबा करें। जब वो आप ज़िबा करेंगे तो वहाँ पर जो उसका खून होगा, आप उस खून के ऊपर मट्टी, कोई कपड़ा, कोई भी चीज़ ऊपर नहीं रखेंगे, बल्कि उसको वहीं पर वैसे ही छोड़ देंगे। आप उसको पानी से साफ़ भी नहीं कर सकेंगे। मेरा मकसद कहने का ये है कि जब आप मुर्गा या मुर्गी ज़िबा करेंगे तो उसका खून वहीं पड़ा रहे, 3 दिन तक वो खुद खुशक हो जाए, आप उसको साफ़ नहीं करेंगे। इसीलिए मैंने कहा है कि आप जहाँ से इंटर होते हैं उस कमरे में एक साइड पर आप ज़िबा करें। 3 दिन के बाद आप उसको धो सकते हैं, वाश कर सकते हैं, उसको साफ़ कर सकते हैं। अब आपने क्या करना है, सदका देने के बाद ये जो मुर्गा है इसका आप गोश्त बना के किसी गरीब को दे दें या आप ऐसे ही चाहें तो साबत ही किसी को दे सकते हैं। अगर कोई आपसे ना ले तो आप मदरसे में भी दे सकते हैं। वहाँ पर भी अगर कोई ना ले तो आप इसको जानवरों को डाल सकते हैं, किसी भी वीरान जगह रख सकते हैं। उसके बाद आप मरीज़ को, मेरा हसार वाला अमल जो है आपको मेरे दूसरे चैनल पर मिल जाएगा। आप मरीज़ का हसार करें। आप चाहें तो पहले भी हसार कर सकते हैं। हसार करने के बाद अगर तो आप मरीज़ कुछ होश में है तो उसको वज़ू करवा लें। अगर वो वज़ू नहीं करना चाहता तो कोई बात नहीं। अब आप गूगल, लुबान और अजवाइन, ये तीनों चीज़ें थोड़ी थोड़ी लेकर कोयलों के ऊपर या जिस तरह आप चाहें, आग के ऊपर कोई बर्तन रखें, उसमें ये थोड़ी थोड़ी डाल दें और इसमें थोड़ा सा प्याज काट कर डाल दें। इसकी धुनी जो है वो अपने मरीज़ को दें। धुनी देने के बाद कुछ देर के बाद अगर तो मरीज़ हरकतें करे, कुछ बोले, कुछ बात करे, तो आप उससे बात कर सकते हैं। अगर वो ऊट पटांग बातें करे, अजीबोगरीब, फिर आप उसकी किसी बात का जवाब ना दें। मेरा जो दूसरा एक अमल है जिन्नात को जलाने के लिए, वो तावीज़ लिख कर आप उसको जलाते हैं तो उससे जिन्नात जल जाते हैं। आप चाहें तो वो भी साथ जला सकते हैं। अगर वो नहीं करना चाहते तो ये अमल भी आप कर सकते हैं। आप मरीज़ के दाएं कान में फजर की अजान कहें और बाएं कान के अंदर आप 3 मरतबा पढ़ें, इज़ा ज़िलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा। 3 आयतें पढ़ेंगे, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा। सूरह ज़िलज़ाल की पहली 3 आयत उसके बाएं कान पर फूंक मार देंगे। फिर आप दाएं कान में आयतुल कुर्सी 3 मरतबा पढ़कर फूंक मारेंगे और बाएं कान में फिर यही आयतें 3 मरतबा पढ़ेंगे। फिर आप दाएं कान में 3 मरतबा यही आयतें पढ़ेंगे,
پھر آپ بائیں کان میں 3 مرتبہ یہی 3 آیتیں پڑھیں گے۔ پہلی مرتبہ دائیں کان میں اذان دیں گے اور دوسرے کان میں آپ 3 مرتبہ سورہ زلزال کی پہلی 3 آیت پڑھیں گے۔ دوسری دفعہ آپ آیت الکرسی دائیں کان میں پڑھ کر پھونک مار دیں گے اور بائیں کان میں 3 مرتبہ سورہ زلزال کی یہی 3 آیتیں پہلی پڑھیں گے۔ تیسری پھونک جو ہے آپ 3 مرتبہ سورہ زلزال کی پہلی 3 آیات آپ دائیں کان میں پھونک مار دیں، پھر بائیں کان میں پھونک مار دیں۔ پھونک مارنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ دور سے پھونک مار دیں، بلکہ ہو سکے تو مریض کے بالکل کان کے قریب آ کر آپ تھوڑا اونچی آواز میں پڑھیں، تو پھر پھونک مارنے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی۔ تو اس سے انشاءاللہ چیزیں فوراً جل جائیں گی، بھاگ جائیں گی۔ پہلی بات تو کہ فوراً بھاگ جائیں گی، آپ کے عمل شروع کرنے سے پہلے ہی بھاگ جائیں گی اور وہ دوبارہ لوٹ کر نہیں آئیں گی انشاءاللہ۔ اگر وہ خدا نخواستہ نہیں بھاگتی، مضبوط دل کی ہیں، طاقتور ہیں، یا کوئی عمل سخت ہے یا کوئی جنات عامل ہے، تو پھر تھوڑا ٹائم لگے گا۔ پھر آپ جب یہ پڑھائی کریں گے یا تو چیزیں جل جائیں گی، چیخ و پکار کریں گی، یا پھر وہ آپ سے مطالبہ کریں گی کسی چیز کا۔ آپ سے جس بھی چیز کا مطالبہ کریں، آپ نے ان کی کوئی بھی بات نہیں ماننی اور آپ نے ان سے کوئی بھی الٹی سیدھی فرمائش نہیں کرنی۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جنات جب جانے لگیں تو ان سے کہیں کہ جی ہمیں کوئی نشانی دے کر جائیں۔ آپ نشانیاں مانگتے رہیں، وہ آپ کا بیڑا غرق کر دیں۔ یہ نہ ہو کسی مریض کو مار دیں، آپ کے گھر میں کسی کی ٹانگ توڑ دیں، کسی کو نقصان دے دیں، کوئی دیوار گرا دیں، کوئی کمرہ چھت آپ کے اوپر گر جائے۔ کبھی بھی جنات کو جاتے ہوئے ان سے نشانی نہیں مانگتے، وہ نقصان بھی کر سکتے ہیں۔ تو جب وہ کہیں کہ ہم جا رہے ہیں، آپ ان کو کلمہ پڑھائیں اور عہد لیں کہ میں اللہ کے سامنے عہد کرتا ہوں کہ میں دوبارہ اس مریض کو تنگ نہیں کروں گا۔ تو پھر آپ پڑھائی بند کر کے اس کو چھوڑ دیں، وہ چلا جائے گا، اور جب وہ چلا جائے تو مریض اسی وقت ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس کے بعد آپ مریض کو 70 مرتبہ آیت الکرسی پانی پر دم کر کے دے دیں اور اسے کہیں کہ وہ صبح دوپہر شام جس طرح مناسب ہو سارا دن وقفے وقفے سے پانی بھی پیتا رہے، اپنے اوپر چھڑکاؤ بھی کرتا رہے۔ اس سے انشاءاللہ جو اس کے اوپر اثرات ہوں گے وہ بھی ختم ہو جائیں گے، کیونکہ جب جنات نکلتے ہیں تو اس کے اثرات باقی رہتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ 2 دن 3 دن یا 7 دن کے اندر اندر ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ کبھی بھی جنات کی بات نہیں ماننی، ان کی کوئی شرط نہیں ماننی۔ اب وہ کہیں کہ فلاں دربار پہ لے جاؤ اور وہ کہیں کہ ہمیں فلاں گوشت دو، فلاں چیز دو، آپ نے ایک ہی بات کرنی ہے کہ آپ نے جانا ہے یا نہیں جانا، یا میں آپ کو جلا دوں۔ اگر وہ بضد رہیں تو آپ اپنا عمل کریں، اس کو جلا دیں۔ اگر پھر بھی کوئی ان کے جلنے میں دقت ہو، کوئی دیر ہو رہی ہو، تو پھر جو ہے میرا وہ چراغ جو ہے جس میں جنات کے ساری میں نے تفصیل لکھی ہوئی ہے، اس کو لکھ کر آپ پہلے احتیاطاً رکھ لیں، احتیاطاً اس کو لکھ کر پہلے سے رکھ لیں، تاکہ خدا نخواستہ اگر وہ ضد کریں یا ڈھیٹ قسم کے ہوں تو آپ اس کو فوراً جلانا شروع کر دیں۔ تعویذ مکمل ہونے سے پہلے میں اللہ کے حکم سے، اللہ کے بھروسے میں آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ تعویذ مکمل جلنے سے پہلے جتنا بھی طاقتور جن ہوگا انشاءاللہ جل کر خاک ہو جائے گا۔ لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ پہلے ان کو وارننگ دی جائے کہ آپ چلے جائیں، کیونکہ اگر ہم جنات کو قتل کرتے ہیں، ان کو جلاتے ہیں، تو بروز قیامت ہمیں اس کا بھی جواب دینا پڑے گا۔ ناجائز کام کے لیے نہ کریں، یعنی ایسی چھوٹی سی بات ہو، بغیر کوئی مطالبہ کیے، بغیر کوئی ان سے بات کیے، اور فوراً آپ ان کو جلانا شروع کر دیں، تو آپ اپنے نفع نقصان کے خود ذمہ دار ہوں گے، میں بری ذمہ ہوں۔ باقی اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا خدا نخواستہ اس طرح کا آپ کے کوئی بھی گھر میں معاملہ ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ کیا کریں، تو آپ کامنٹ میں اپنا مسئلہ تفصیل سے بتائیں، میں پوری کوشش کروں گا کہ جو ہو سکا انشاءاللہ آپ کی صحیح رہنمائی کروں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔